बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। जमहूरियत का असल हुस्न डिफरेंस ऑफ ओपिनियन में होता है, एक दूसरे के साथ भी और अपनी क़यादत और पार्टी के साथ भी। आज दो बड़ी पार्टियों के दो लीडर्स ने अपनी अपनी क़यादत और अपनी पार्टी के बयानिए से इनहराफ किया। आप इन दोनों के ख्यालात मुलाहिजा कर लीजिए। मुस्लिम लीग के अंदर किसी को एहसास नहीं हुआ कि ये हमारे सूबे से मुस्लिम लीग का खात्मा होना है। ये साजिश है। इसमें ये जो सूबाई क़यादत है, इसका जब तक ये मौजूद रहेगी इसको हटाना जरूरी है। नहीं हटाएंगे तो मुस्लिम लीग तबाह होगी। इलेक्शन में मुझे खतरा है कि 2, 3, 4 अज़ला के अलावा इसके टिकट लेने की दरखास्तें भी नहीं आएंगी। आज इस माशी तबाही का हम शिकार है, इसमें बड़ी जिम्मेदारी यहाँ मौजूदा हुकूमत की आती है। यहाँ पे वजीर सीना तान कर और तकब्बर के साथ बातें करता था, आज वो IMF के मुलाजमों के सामने सर झुका के मुंह काला करके बैठता हुआ है। इनको किसने कहा था कि वो एक चलती हुकूमत, अपनी गिरी हुकूमत थी, बदनाम हुकूमत थी, और उसको उन्होंने अदम एतमाद करके हटाया? किसके कहने पर? इन दोनों ने अपना जमहूरी हक इस्तेमाल किया। मुझे यकीन है पार्टियां इनके हक की तारीफ करेंगी और इनके साथ वो सलूक नहीं होगा जो चौधरी निसार, जावेद हाशमी, शाहिद खाकान अब्बासी और मुस्तफा नवाज खोकर के साथ हुआ था। क्योंकि अगर कारकुनों और लीडर्स को अपनी पार्टी के अंदर बोलने की इजाजत नहीं होगी तो फिर मुल्क में असल जमहूरियत नहीं आ सकेगी। हम आज के इश्यूज की तरफ आते हैं। आज लाहौर हाईकोर्ट ने PTI के 43 MNAs के इस्तीफे मुअत्तल कर दिए, जिसके बाद मुल्क में एक नई बहस शुरू हो गई कि क्या हाई कोर्ट का सिंगल बेंच कौमी असम्बली के अरकान के बारे में फैसला कर सकता है? क्या यह स्पीकर और इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात को सलब कर सकता है? हम ये सवाल आज के प्रोग्राम में भी उठाएंगे। और सदर ने आज इलेक्शन कमीशन को एक खत भी भिजवा दिया। वो खत क्या है, हम ये भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं कादर मंदोखेल साहब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है और 2 दिन पहले कौमी असम्बली में इन्होंने बड़ी धुआंधार तकरीर की थी और इनके ख्यालात और मेहताब अब्बासी साहब के ख्यालात ऐसे महसूस होता दोनों के एक ही हैं। अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है और आज PTI ने एक बहुत बड़ा मेरा ख्याल है मार्का सर कर लिया कि 43 इनके कौमी असम्बली के जो अरकान हैं उनके इस्तीफे लाहौर हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दी। इनसे पूछेंगे कि इनसे इनको क्या फायदा होगा। और प्रोग्राम के अगले हिस्से में सरदार मेहताब खान अब्बासी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, साबिक गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग में उनके साथ इनका ताल्लुक है। मुदखिल साहब ये फरमाइए, सबसे पहले आपकी तरफ आऊंगा सर, ये फरमाइएगा कि ये इलेक्शंस का मसला इतना उलझ क्यों गया है? हाई कोर्ट में क्यों जाना पड़ा PTI को? वहां से जाहिर है सिंगल बेंच के एक जैसा का फैसला है, उसके बाद 43 अरकान जो उनके रुकनीत जो नोटिफिकेशन था वो मुअत्तल हो गया, वो दोबारा कौमी असम्बली के रुकन है। और इसके साथ साथ सदर साहब ने खत भी लिख दिया इलेक्शन कमीशन को कि इलेक्शन करवाए। तो इलेक्शन क्यों नहीं करवाते आप? पहली बात तो ये बताया कि सदर पाकिस्तान का क्या क्या ताल्लुक है इलेक्शन से? कौन से शिक के तहत सदर साहब कोई है? अरे भाई कोई ताल्लुक नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है। सदर का वास्ता कुछ नहीं है। ये रबड़ स्टैंप है। नहीं, सदर को मानते हैं? रबड़ स्टैंप है। वहां से असम्बली से बिल जाएगा, इसने पास किया तो ठीक है, दोबारा जाएगा। सदर को मानते हैं? नहीं मानते हम इसको। तो जमहूरियत में सदर अरे भाई नहीं मानते हम। रोल है, PTI का सेक्टर इंचार्ज है, हम नहीं मानते उसको। आगे बात है आप, ठीक है? आईनी सदर है सर। कोई आईनी सदर नहीं है, रबड़ स्टैंप है और उसका कोई इख्तियार नहीं है इलेक्शन कमीशन का। आइन से इनहराफ कर रहे हैं आप। आइन कौन सा आइन की शक के तहत वो कह रहे हैं कि मैं इलेक्शन कराओ? इसका क्या वास्ता? खत लिख रहा है। ये वही है जो इमरान खान साहब ने में और आरिफ अलवी खेलेंगे आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट के ऊपर। ये वही है जो सुबह साइन करके और बताया कि मेरा नाम नहीं बताना, वापसी पे डिस्क्लोज, लाहौर से आ गए वापस जाके डिस्क्लोज कर दिए। वही वो है सदर पाकिस्तान है। बात ये है अली उमर खान साहब बैठे हुए, आप मुझे कानून का शिक तो बताओ जो सदर इलेक्शन कमीशन ये वही इदारा है, खुद मुख्तार इदारा है। इनका कोई ताल्लुक नहीं उनके साथ, ना उनकी किसी बात में अमल किया जाएगा। आगे बोले। नहीं, ये वही सदर है जिसके बारे में PDM का ये ख्याल है कि मुज़ाकरात अगर हो सकते हैं तो सदर साहब के साथ हो सकते हैं। सदर साहब मुज़ाकरात करें बात और आप लोगों ने हल्फ लिया हुआ उनसे। देखिए बेक्सी बताओ आपको, वो हल्फ के लिए, ठीक है ना, और उसको कोई इख्तियार नहीं है, ठीक है नंबर एक बात। दूसरी बात जो आपने सवाल किया, सदर के पास खत लिखने का भी इख्तियार नहीं। भाई वो जो मर्जी लिख दे, वो मानेगा कौन? वो लिख दे, नहीं मानते हम। आगे बोले। इलेक्शन कमीशन खुद मुख्तार अदारा है। आपका सदर सुन ले दोबारा सुन ले। उस सदर की कोई हमारा सदर था आसिफ अली जरदारी साहब, उन्होंने सारे इख्तियार उठा के पार्लियामेंट को दे दिया कि नहीं दिया? तो आप मुझे बताओ कि हमारी सदर नहीं दिया और उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह वो इतना पावरफुल सदर था
کہ وہ ساری چیزیں وہ چلا رہا تھا. اچھا ویسے جب ان کے پاس اختیارات تھے, اختیارات سارے پارلیمنٹ کو دے دیے. یہ بھی پارٹی کا ایک عجیب بات ہے کہ آپ صدر کو نہیں مان رہے, سمجھ رہے ہیں کہ وہ خط لکھنے کی بھی ان کے اندر اختیار نہیں ہونا چاہیے, اور ساتھ جو الیکشن کروانے چاہیے وہ نہیں کروا رہے. نہیں ہونا چاہیے, میں نے نہیں بولا, ہے ہی نہیں ان کے پاس اختیار. ہے تو مجھے بتا دو. اچھا ایک سائیڈ پہ یہ ہے, اور دوسری طرف آپ 90 دنوں کے اندر جو آئین کی آرٹیکل 224 ہے اس کے تحت آپ نے الیکشن کروانے, اور آپ الیکشن کروانے کے لیے تیار نہیں. دیکھیں یہ اگلا سوال ہو گیا. یقیناً آئین میں لکھا ہوا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کرایا جائے, ٹھیک ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک آرڈر کیا تھا شام 6 بجے کہ صبح الیکشن کراؤ. ٹھیک, کیا وہ پریکٹیکلی پاسبل تھا؟ کیا وہ ڈپلائمنٹ, پولنگ ایجنٹ اور یہ ساری چیزیں کو تھا پریکٹیکلی؟ اس کے ساتھ اسمبلی کے اندر آج بھی جوائنٹ سیشن میں وہ بل پڑا ہوا تھا کہ اسلام آباد میں جہاں میئر کی جو اپوائنٹمنٹ ہے یا جو انتخاب ہے یا جو حلقہ بندی 105 سے 125 تھا, یہ ساری چیزیں ہوئی تھی. اسی طرح جو آپ بات کر رہے ہو کہ صوبائی اسمبلی کا, آپ مجھے بتاؤ الیکشن کمیشن کا جو ایک تجزیہ کے مطابق 70 ارب روپے خرچہ آ رہا ہے. یہ 70 ارب روپے کیا عمران خان صاحب پاکستان کی معیشت کے ساتھ اسی طرح سر ابھی الیکشن بھی تو ہو رہے ہیں نا سر, اس پہ خرچہ نہیں ہو رہا بھائی, اسمبلی تو ہو رہے ہیں ابھی, وہ 35 سال اس خرچے کے لیے پیسے ہیں آپ کے پاس. اچھا تو یہ بھی نہ کریں, اگلے الیکشن کے لیے پیسے نہیں آپ کے پاس. یہ بھی نہ کریں, نہیں عجیب بات ہے نا, اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو آپ یہ بھی نہ آپ تجویز دیں, ہم امین کر دیں گے. یہ بھی پیسے ہیں آپ کے پاس, دوسروں کے لیے پیسے نہیں ہیں. مکس اپ کریں چودھری صاحب. دیکھیں 33 حلقوں کے لیے اور 2 صوبوں کے الیکشن میں زمین آسمان کا فرق ہے. 70 ارب روپے خرچہ رہا ہے, اور پھر اس کے بعد 70 ارب روپے خرچے کے بعد علاوہ یہ 2 حکومت مثال کے طور پہ با پارٹی کے آ جاتا ہے پنجاب, اور یا قافلی کا آ جاتا ہے پنجاب اور پختونخوا کا, اور 6 مہینے بعد جب جنرل الیکشن ہوگا تو کیا یہ الیکشن, یہ پارٹیاں, یہ جو صوبے کا الیکشن ہے وہ اثر انداز نہیں ہوگا ان کے اوپر؟ ٹھیک ہے, نمبر 1 بات. دوسری بات یہ, کیا یہ ملک جو ہے نا اس بات کی متعمل ہو سکتی ہے کہ آپ جو ہے نا روزانہ الیکشن کراؤ اور یہ استعفیٰ دیتے رہے, مذاق کرتے رہیں گے, پھر کراؤ پھر کرتے رہیں گے؟ وہ بھائی کب تک یہ سر آپ ڈکلیئر کریں پھر کہ ہم الیکشن نہیں کروا. آپ ساتھ آئین کو بھی لے کے بات کرتے ہیں, الیکشن کروانا بھی چاہتے ہیں, الیکشن نہیں بھی کروانا چاہتے. سر کلیئرٹی نہیں ہے آپ کے تھاٹ میں. علی محمد خان صاحب کے میں بتاؤں, میں اس چیز کو اس وجہ سے نہیں بول سکتا ہوں الیکشن کرانا میرا یا میری حکومت کا کام نہیں, یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. اسی وجہ سے میں عارف علوی صاحب کی بات کو بھی ڈینائی کر رہا ہوں کہ اس کو اختیار نہیں الیکشن کمیشن کو بولا الیکشن کرو. ویسے علی محمد خان صاحب, ایک تو گورنمنٹ مجھے لگتا ہے کہ الیکشن کروانے کے لیے تیار نہیں ہے, لہٰذا یہ جو آپ کی خواہش ہے نا 90 دنوں کے اندر الیکشن کروانے کی, مجھے نہیں لگتا کہ پوری ہو سکتی ہے. دوسرا, آپ کے سامنے قادر مندوخیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ صدر صاحب کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے, لہٰذا آپ ان سے ریکویسٹ کریں کہ خط لکھنے بند کریں. شکریہ جوئی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد. لیکن میں ہلکا سا مسکرائے اس وجہ سے ہوں کہ مندوخیل صاحب یا تو جان کے انجان بن رہے ہیں یا پتہ نہیں آج وہ غصے میں ہیں. وہ تو سپریم کورٹ کے وکیل ہیں, میرے سے زیادہ ان کو پتا ہے, اور آپ خود جوئی صاحب آپ کچھ زیادہ ہی پڑھے لکھے ہیں. دیکھیں آرٹیکل 42 وہ طریقہ کار بتاتا ہے جس کے تحت صدر پاکستان نے اوتھ لینا ہے وہ چیف جسٹس کے سامنے, اور آرٹیکل 42 کے تحت جو ان کا اوتھ ہے اس کا 5واں 6واں پیرا ہے. آپ کی اجازت سے پڑھ دیتا ہوں تاکہ مندوخیل صاحب کو یاد آ جائے کہ صدر صاحب کی کیا ڈیوٹی ہے یا نہیں ہے. جی پڑھ لے. صدر صاحب کا اوتھ ہے کہ کافی سارا ہے لیکن وہ ریلیونٹ پورشن پڑھتا ہوں کہ I will preserve, protect and defend the constitution of Islamic Republic of Pakistan, کہ میں آئین کی حفاظت کروں گا, پروٹیکشن کروں گا, کوئی غیر آئینی کام نہ ہو. اب آپ نے خود یہ فرمایا کہ آرٹیکل 224 کیا کہتا ہے. آرٹیکل 224 یہی کہتا ہے کہ اگر ڈیزالو ہوگا, اگر اپنا ٹرم پورا کرے گا تو 60 دن, ڈیزالو ہوگا تو 3 مہینے کے اندر آپ الیکشن کرائیں. اگر صدر مملکت 90 دن کے اندر الیکشن کروانا پڑے گا. الیکشن جی, اگر الیکشن کمیشن کو وہ یہ یاد دہانی کرا رہے ہیں کہ آپ نے آرٹیکل 224 کے تحت 3 مہینے کے اندر الیکشن کرانا ہے, تو اگر کون سا قانون آرٹیکل کے تحت صدر کے پاس اختیار ہے کہ وہ یاد دہانی کرا سکے, وہ آرٹیکل بھی بتا دیں. یہ تو آئین کو پروٹیکٹ کرنے کی بات آپ نے کی ہے نا, آپ وہ آرٹیکل بتاؤ جس سے صدر پاکستان الیکشن کمیشن کہتے بابا الیکشن کراؤ, وہ بتا پڑھ کے سنا. آپ جب گفتگو کر رہے تھے میں سر میں عرض کرتا ہوں مہذب لوگ اسی طرح کرتے ہیں کہ ایک بندہ بات کر, آپ دونوں وکیل ہیں ویسے نہیں کرتا. میں تو آرام سے بیٹھا ہوا تھا. میں ان کو پشتو میں بھی سمجھا سکتا ہوں
لیکن میں اردو میں دوبارہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ آئین پاکستان آرٹیکل 42 کے تحت صدر مملکت کو پابند کرتا ہے کہ انہوں نے جو اوتھ لیا ہے چیف جسٹس کے سامنے، جس میں انہوں نے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ میں اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ آئین پاکستان کی پاسداری کروں گا، اس کو پروٹیکٹ کروں گا، اس کے خلاف کچھ ہوگا تو اس کو روکوں گا. تو ان کو جب لگا کہ آرٹیکل 224 کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، الیکشن 3 مہینے میں لگ رہا ہے کہ نہیں کر رہے، لیکن ویسے علی صاحب یہ جو پاکستان کے اندر آئین ہے نا پابند کرتا ہے، یہ بہت مظلوم ہے. کرانا ہے. آپ دیکھیں عدم اعتماد بھی آئینی آرٹیکل ہے اور ایک آئینی آپشن ہے، لیکن اس عدم اعتماد سے جب آپ کی گورنمنٹ چلے گی تو آپ نہیں مان رہے اس کو، تو آپ بھی اپنی مرضی کا ایک آئین چاہتے ہیں اور یہ بھی اپنی مرضی کا آئین چاہتے ہیں. نہیں چوئی صاحب اس طرح نہ کریں نا. چوئی صاحب آج کل ویسے بھی آپ اچھے ویلاگز بنا رہے ہیں ہمارے پیار میں ان کو سب کو دیکھ رہا ہوں، بڑے ماشاءاللہ خوبصورت آپ ویلاگز بھی بنا رہے ہیں، اچھے آرٹیکل بھی لکھ رہے ہیں ہمارے پیار میں. لیکن ہم نے یہ کبھی نہیں کہا چوئی صاحب، جسٹ فار دا ریکارڈ، ہم نے یہ کبھی بھی نہیں کہا کہ ہم عدم اعتماد کے ذریعے حکومت چینج ہونے کے پروسیس کو قبول نہیں کرتے. لیکن جس طریقے سے وہ پروسیس ہوا ہے وہ آپ کو بھی پتا ہے، میں بھی پتا ہے، اور ہمارے نیچے جو نیشنل سیکیورٹی ووٹنگ ہوئی ہے اس میں طریقہ کیا ہے سر؟ بھائی جان میری بات علی صاحب ووٹنگ ہوئی ہے، ووٹنگ ہوئی، اپوزیشن کے پاس زیادہ ووٹ تھے، وہ جیت گئی ہے سر. اور طریقہ کار کیا ہوتا ہے علی صاحب ایسے؟ حضور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو عدم اعتماد کے تحت حکومت کو رخصت کیا جاتا ہے اس پروسیس سے تو ہم انکاری نہیں ہے، لیکن جس طریقے سے ہوا، ہمارے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے جس میں سائفر ڈسکس ہوتا ہے کہ امریکہ نے انٹرفیرنس کی ہے. انہوں نے جو سائفر آیا اس میں کلیئر کٹ کہا کہ عدم اعتماد نے اگر عمران خان کو رخصت نہ کیا تو پاکستان کو سیویئر نتائج بھگتنے پڑیں گے. عدم اعتماد ابھی آیا بھی نہیں تھا. اچھا چلیں ایک منٹ، یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے نیچے جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ تھی وہ وزیر اعظم نے انفلوئنس کیا ہوگا، اعظم خان صاحب نے کچھ لکھ دیا ہوگا. جب شہباز شریف صاحب کے نیچے وہی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی بیٹھتی ہے وہ بھی اسی کی توثیق کرتی ہے کہ جناب بلیٹنٹ انٹرفیرنس ہوئی ہے، بالکل اور ڈیمارچ کریں. تو چوئی صاحب جب امریکہ کی ایما پہ یہ سارا کچھ ہوا اور جس طرح سندھ ہاؤس میں مندوخیل صاحب کی جماعت کی سرکردگی میں جو خرید و فروخت ہوئی تو وہ اس پروسیس کو داغدار کرتا ہے. باقی تو نیچرلی اگر خرید و فروخت ہوتی رہے، آپ کے کسی ایم این اے نے پی ڈی ایم کو ووٹ نہیں دیا تھا، یہ یاد رکھیں. ویسے تو یہ جواب کیونکہ قادر مندوخیل صاحب نے دینا ہے. قادر صاحب ایسے یہ فرمائیے گا سر، یہ اتنا زیادہ جو گنجلک حالات ہیں ان میں سے پاکستان نکلے گا کیسے؟ آپ تو ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کر سکے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھنا یا نہیں بیٹھنا، الیکشن ہونے یا نہیں ہونے، تو باقی معاملات تو آپ چھوڑ دیجئے، سائیڈ پہ رکھ دیجئے. دیکھیں یہ بات سوال آپ کا ویلڈ نہیں ہے. کیا اتنا بڑا ثانیہ ہوا ہے پختونخوا میں، پشاور میں، ہم نے ان کے خٹک صاحب کو اور اسد کیسر صاحب کو بلایا تھا کہ آئیے یہ نیشنل ایشوز کے اوپر نہیں آئے. تو آپ نے 2 مرتبہ تو سر اے پی سی کا ٹائم بدل دیا، تو باقی 13 پارٹیاں ہیں ان کے ساتھ اے پی سی کر لیں. چودھری صاحب اے پی سی کی میٹنگ سے پہلے جو اپیکس کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی تھی پشاور گورنر ہاؤس میں، وہاں کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. اس کے بعد اے پی سی کی جو تاریخ چینج ہوئی وہ بھی آپ کو پتا ہے ترکی کے ایشو کی وجہ سے. دوسری بات یہ کہ یہ تو کہتا ہے کہ ہمیں آپ نے یہ چھوٹا جو مقدمہ ہے شیخ رشید والا اور یہ فواد چودھری والا یہ کیوں ڈالا، ہم لہذا نیشنل ایشو پہ بات ہی نہیں کریں گے، کوئی مرتا ہے تم مرے، کوئی دہشت گردی ہوتی کرے، ہم نہیں کریں گے. نمبر 1 بات. دوسری بات تو علی محمد خان صاحب نے بڑی آرٹیکل کھیلا. کیا میرے سوال کا جواب آیا؟ کیا میرے سوال کا جواب دیا ہے؟ وہ آرٹیکل بتا دی جس سے صدر پاکستان کے پاس اختیار ہو، وہ الیکشن کمیشن گول. ہاں آئین کا سب نہیں لیا، ہر پاکستانی نہیں لیا، ٹھیک ہے. نمبر 1 بات، آئین کی بات کرنا ہر بندے پہ فرض ہے سارے پاکستان، تو اس میں صدر صاحب کا زیادہ فرض بنتا ہے. چاہیے کہ آپ کو یاد کروائیں. صدر صاحب کا تو یہ بھی فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے سابق پرائم منسٹر کو یہ خط لکھے کہ جائے دہشت گردی کے معاملے میں پورے قوم اکٹھے ہو رہی ہے، آپ بھی الگ تلگ نہیں، پلستر چڑھا کے کھول دے، جائیں وہاں پہ ان کے پاس جائے اور وہ کر لیں نا. اللہ صحت دے اس کو، زخم ٹھیک ہو جائے گا تو چلے جائیں گے سر. اللہ صحت دے، میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں، مگر صدر کے پاس یہ بھی آئین کا پابندی ہے کہ بابا جاؤ وہاں پہ. صدر صاحب چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں. ویسے مجھے تو لگ رہا ہے صدر صاحب ان کی حرکتوں سے استعفیٰ دے دے گا، مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی جو یہ مجھے تو میری تو ویسے چھٹی بتا رہی کہ یہ استعفیٰ دے دے گا. 9 سپٹمبر کے بعد ایک اور بحران پیدا ہو جائے گا صوبے، اس وہاں پہ تو گورنمنٹ نہیں ہے، تو نیا صدر کیسے الیکٹ کریں گے آپ؟ میں کہتا ہوں کہ یہ ان کی حرکتوں میں صدر استعفیٰ دے دے گا. یہ میرے ریکارڈ بھی سا رکھ لے آئندہ دنوں میں. دوسری بات جو علی محمد خان صاحب بتا رہے کہ سندھ ہاؤس میں خرید و فروخت کیا،
आपने खुद सवाल किया, क्या उसमें एक आदमी ने जो मौजूदा हुकूमत को वोट दिए? ठीक है, नंबर एक बात। आप बात ये होता है ना कि अगर आपके लोग हमारे पास आ गए मिलने के लिए तो उसमें क्या अर्ज है? अली उमर खान साहब कल मुझे चाय भी बुला ले, मैं हम दोनों चले जाएंगे, इसमें क्या मैं पार्टी बदल लूंगा? क्या मैं वोट दे दूंगा? ठीक है, सवाल ये मेरा लोटा सवाल मेरा लोटा तेरा लोटा तेरा लोटा, सर ऐसा नहीं होता। नहीं तो फिर वही बात है, और ये मेरी जिससे मेरी मर्जी वाली बात कर ले। सवाल ये इनसे ये पूछे कि कौन सा अक्लमंद, कौन सा वो जादूगर है जो उनको पूरा बड़ा सूबा तोड़ा है, फिर पुख्तनख्वा तोड़ा है, फिर 132 खान से और आखिरी 43 में, और ये जो आखिरी 43 में गए, आज जो लाहौर हाईकोर्ट ने इनको स्टे दिया है, तो इसकी तो अपील भी है ना। ये सिंगल बेंच का फैसला है। वैसे सिंगल बेंच जज साहब जज है ना जी, और लाहौर के हों, इस्लामाबाद के हों, रावलपिंडी के हों, पेशावर के हों, कराची के हों, वो स्टे तो दे सकते हैं। तो हम भी वकील है ना, हम अपील कर सकते हैं। ठीक है, आप वैसे इस स्टे के खिलाफ क्यों, आप क्यों समझते हैं जज साहब ने बड़ी जाती है? तो ये क्या करना चाह रहे? खुदा कसम में तो सो रहा हूं, जज साहब के पास एप्लीकेशन नहीं तो कर सकते हैं ना आप। जज साहब कर सकता है, तो जज साहब के ऊपर क्यों इल्जाम लगा रहे हैं आप लोग? मैं तो नहीं लगाया, आप लोग। मैं ये कह रहा हूं जज साहब ने इनको स्टे दिए, हमें एज ए वकील, एज ए पार्टी, एज ए मेंबरान, हमारे पास अपील के इख्तियार, हम अपील कर देंगे। लेकिन बड़ी दिलचस्प बात है, वो असेंबली में वापस आना चाहते हैं, आप असेंबली के दरवाजे बंद करके बैठे हुए। मेरे देखिए स्पीकर की रूलिंग आ गई है। ये जो बड़े स्पीकर कह रहे थे पिछले दिनों में कासिम सूरी के वक्त स्पीकर की रूलिंग आ चुकी है। ये जितनी मर्जी अभी जोर लगा लो, जितनी मर्जी ये फरमाइएगा सर, ये अगर आपने असेंबली वापस ही चले जाना था तो सर 3-4 महीने पहले चले जाते। ये आपने क्यों मौका दिया इनको कि वो आपके इस्तीफे कबूल कर लें? अब आपको हाई कोर्ट जाना पड़ रहा है, हाई कोर्ट के एक जज साहब का फैसला आ गया, अब ये लार्जर बेंच की दरख्वास्त करेंगे, उसको इस्लामाबाद के अंदर भी, सुप्रीम कोर्ट में भी जाएंगे, तो आपको फायदा कोई नहीं होगा सारी एक्सरसाइज का। चौधरी साहब देखें, एक तो वैसे ही वो एक दूसरे के खिलाफ टिट फॉर टैट गुफ्तगू होती है, लेकिन एक स्ट्रेट फॉरवर्ड बात यह है कि अगर हमने इस मुल्क को आगे लेके जाना है तो हमें सर्कल्स में मूव नहीं करना, हमें आगे जाना चाहिए। मैं अब भी, मेरा ये ख्याल है कि जब इमरान खान साहब ने असेंबली डिसॉल्व की और हम सुप्रीम कोर्ट में गए, उसके बाद अगर हम नए इलेक्शन की तरफ मुल्क को लेके चले जाते चौधरी साहब, तो जो बहुत ज्यादा नुकसान इस मुल्क में हुए हैं, आपके साबिक वजीर आजम हमारे इमरान खान साहब पे फायरिंग हुई, देखें चाहे उनका ताल्लुक जिस भी जमात से है, उस मुल्क के वजीर आजम है, उन पे जानी हमला हुआ, आप ही के बरादरी के अरशद शरीफ साहब जो है वो शहीद हुए, क्या नहीं हुआ, इमरान रियाज साहब के साथ क्या हुआ, जो सहाफी जो सियासतदानों के साथ, ये गिल साहब को देखें जिनके साथ ओवरसीज पाकिस्तानी एक एजुकेटेड प्रोफेसर के साथ जो हुआ, ये सारी चीजें, तो ये क्यों हुआ? क्योंकि हमने वक्त पे फैसला नहीं किया। आप देखें हमने इस्तीफे दिए, या तो उसको वो कबूल करते, बल्कि वो कबूल हो भी चुके थे, सिर्फ नोटिफिकेशन नहीं आई थी, अपना डिप्टी स्पीकर साहब उसको कबूल कर चुके थे कासिम सूरी साहब। लेकिन नुक्ता ये है कि हम 7-8 महीने तक इनको कहते रहे कि कबूल करें, और ये भी कहते थे कि नहीं हम कबूल नहीं करते, आप पार्लियामेंट में आए इधर डिस्कशन करते हैं, आप रोडों पे क्या करें, एहतजाज क्यों करें, लॉन्ग मार्च क्यों करें, आपको लोगों ने वोट दिया, आप इधर आके बात करें। जब आखिर में हमने ये बात की कि नए इलेक्शन के लिए, रूटीन प्रोसीजर के लिए नहीं, नए इलेक्शन के लिए जो अपोजिशन लीडर का इंतखाब है वो जरूरी है, ताकि केयर टेकर सेटअप में इनपुट आए तहरीक इंसाफ का, जो बहुत बड़ी जमात है मुल्क की, उन्होंने जल्दी रात के अंधेरे में इस्तीफे कबूल करने शुरू कर दिए। मतलब है कि वो भी साजिश की बुनियाद पे या बदनीयती के बुनियाद पे कबूल नहीं किए। और ये तो आपको पहले ख्याल क्यों नहीं आया? इसका मतलब ये हुआ कि आप मान रहे हैं कि आपसे कैलकुलेशन में गलती हुई, इमरान खान साहब को शुरू में ही फैसला कर लेना चाहिए था, इतना देर नहीं करनी चाहिए थी आप लोगों को। नहीं तो इस बात का हर टाइम का एक वक्त होता है। प्लीज आप इस नुक्ते को आई होप अप्रिशिएट करेंगे, और वो ये है कि केयर टेकर सेटअप जो है नॉर्मली एट द फैग एंड ऑफ आपका जो इलेक्टोरल ईयर होता है आखिरी, उसमें वो टाइम स्टार्ट होता है, और अभी आप आखिरी 5-6-7 महीनों के अंदर दाखिल हो गए हैं। 8 से 8-9 महीने पहले तो केयर टेकर सेटअप की ना कोई बात थी। और ये आप मुझे बताएं कि जो अपोजिशन लीडर इस वक्त बैठे हुए हैं राजा रियाज साहब, वो किस तरफ है? यानी कि बी टीम भी कोई बंदा छुपा के रखता है। ओपनली हमारी जमात का एक बागी जो है उसको उन्होंने अपोजिशन लीडर बनाया हुआ है। वैसे अब इतना तो वो आज भी ये कहते हैं कि मैं पीटीआई का हिस्सा हूं, हम पीटीआई में हैं, क्योंकि अगर आपके पास एक ऑप्शन था कि आप उनको पीटीआई से निकाल देते, लेकिन वो आज भी कह रहे हैं कि हम पीटीआई का हिस्सा। चौधरी साहब इस तरह तो बेनजीर भुट्टो साहबा के दौर में पैट्रियट के हमारे यार लोग जो हैं, जो इनकी जमात से रेनेगेट हो गए थे, बागी हो गए थे,
फैसल साले हयात वगैरह, वो भी कहते थे हम पीपल्स पार्टी हैं वो भी कहते थे। ठीक, बात आपकी वैसे दुरुस्त है। मैंने ब्रेक लेनी अली मोहम्मद खान साहब, लेकिन आपके पास एक सवाल छोड़ के जा रहा हूं कि इस सारी सूरत हाल में से कोई हल निकलता हुआ आपको नजर आ रहा है या नहीं? छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। अली मोहम्मद खान साहब, कोई आपको हल निकलता हुआ नजर आ रहा है? आपके कारकुन भी गिरफ्तार हो रहे हैं, आमिर डोगर साहब की भी गिरफ्तारी हो गई आज, शेख रशीद साहब को मरी ले जाया गया, फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी, उनका केस चल रहा है, इसके अलावा शानदाना गुलजार साहिब आए, कुछ और लोगों की लंबी चौड़ी लिस्ट है कि बस वो मेरा ख्याल है शायद हुकूमत इंतजार कर रही है कि वो भी बोलें और वो भी गिरफ्तार हो जाए। इस सारी सूरत हाल का अल्टीमेटली नतीजा तो खतरनाक ही निकलेगा। कोई हल है आपके पास? देखिए मेरे ख्याल में जोई साहब, देखें आपकी भी तारीख पे बड़ी नजर है और हम सियासतदानों को इन चीजों से मेरे ख्याल में सीखना चाहिए। अगर हम मिलके मतलब ये नहीं है कि हम सारी एक जमात बन जाएं, मुल्क के मसाइल पे मिलके एक फैसला साजी करने कि अगले इलेक्शन हमने वक्त से अगर 2-3 महीने पहले भी होता है। मैंने इनकी जमात के बहुत सी सीनियर लीडरशिप, मंदोखेल साहब जो है वो ये भी सीनियर आदमी है, लेकिन इनके कुछ और लोगों को मैंने सुना है, कायरा साहब जैसे लोगों को मैंने सुना है, और भी जो इनके फॉर्मर डिप्टी स्पीकर कुंडी साहब, ये सारे कहते हैं कि ठीक है इलेक्शन वक्त पे हो, लेकिन अगर 1-2-3 महीने पहले भी होता है तो उनकी तरफ से ये चीज है कि भाई वो एक ऑप्शन है। अब मेरा नुक्ता क्या है, देखें अगर ये कोई कहे कि सिर्फ हमारे से ज्यादती हो रही है, बात गलत है। आपके प्रोग्राम में मैं कह रहा हूँ माजी में भी हुई है, जिस किसी ने, अगर ये रिपोर्ट ठीक है, जिस किसी ने भी मियां नवाज शरीफ साहब के अटक के जेल के अंदर सांप छोड़े थे वो गलत था। जिस किसी ने भी आसिफ अली जरदारी साहब, चाहे उनसे लाख इख्तलाफ करें लेकिन इस मुल्क के साबिक सदर रहे हैं, उनकी जबान काटने वाला जो वाकया था, जिस किसी ने भी किया गलत किया। बेनजीर भुट्टो साहिबा को आखिरी रात अपने बाप से जो मिलने नहीं दिया गया, उनको उनके गले नहीं मिलने दिया गया, कल सुबह उनकी बेटी बाप को फांसी लगनी थी, वो गलत था। जो जेल में लोगों के साथ होता रहा है, तो इस वजह से मैं ये कह रहा हूं कि आज भी अगर आप फवाद चौधरी साहब जैसे लोगों पे गद्दारी के पर्चे, शानदाना साहिबा पे गद्दारी के पर्चे, और जो गिल साहब के साथ हुआ है, वो चलता फिरता वो एक आपने उसको एक अलमिया सा बना दिया है, नौजवान है वो, एक होप है ओवरसीज पाकिस्तानीज की। ये सारी चीजें देखें, कल को ये चीजें बाउंस बैक करती हैं। हमसे जो गलतियां हुई हम वो एक्सेप्ट करें, ये और हम अगले इलेक्शन और मोडालिटीज, ये जो अभी केयर टेकर सेटअप आई है, आप मुझे बताएं चौधरी साहब, दिल पे हाथ रख के बताएं, बसद एहतराम, क्या केयर टेकर सेटअप का काम लोगों पे छापे डलवाना, लोगों को पकड़ना, लोगों को उठाना है, या उनका काम यह है कि अगले इलेक्शन के लिए फौरी तौर पर इंतजाम शुरू करें? जो आईनी काम है उसकी तरफ देख कोई नहीं रहे। सही बात है। नहीं अली मोहम्मद साहब, आखिरी बात प्लीज, मेरा ख्याल है अली मोहम्मद खान साहब एक समझदार आदमी, आखिरी बात, और वो बात भी ठीक, आखिरी बात, ये जो आप छापे मार रहे हैं, लोगों को गिरफ्तार कर रहे हैं, इसका कोई एंड तो है नहीं। ये दूसरा, एक मिनट ये जो एक मिनट चौधरी साहब, ये मेरा आखिरी नुक्ता लेने। देखिए पूरे पार्लियामेंट में, मैं इतना नहीं कहता, मेरे से भी गलतियां हुई होंगी, लेकिन ये मंदोखेल साहब की इस बात से मेरे ख्याल में भाई बड़ा इस बात पे एग्री करेगा कि पूरे पार्लियामेंट में एक आदमी जो सबका दिल रखता था, जो पार्लियामेंट चलाने की उसने भरपूर कोशिश की, और जो सब लोगों के तरले करता है और जो मामला चलाता है, वो आमिर डोगर के साथ जो आज किया है, ये कोई सोच सकता है यार? वैसे ये ज्यादती है, वैसे आमिर डोगर के साथ वाकई ज्यादती है, और इस तरह पर्चे काट देना, इस तरह लोगों को गिरफ्तार कर लेना, फिर शेख रशीद को आपने ख्वार करके रख दिया, वो बड़ी ज्यादती है। फवाद चौधरी की बड़ी ज्यादती। इसी तरह और एक लोगों की लिस्ट गवर्नमेंट लेके फिर रही है। अगर आप उन सब लोगों को गिरफ्तार करेंगे तो मेरा ख्याल आप ज्यादती करेंगे। इस तरह नहीं होना चाहिए सर, ये जमहूरियत नहीं है जो आप कर रहे हैं। क्या पीटीआई की जमहूरियत थी कि एक खातून हमारी रहनुमा अजी फरियाल को रात 12 बजे अस्पताल से घसीट की जेल में डाला था? ठीक है, तो अब आप बदला ले रहे हैं। क्या खुर्शीद शाह साहब को बेटे समेत 2 साल जेल में रखा, वो जमहूरियत थी? सर गलत था, लेकिन अब आपने बदला लेना है। अच्छा सुन, अब बदला की बात करो। क्या शेख रशीद के खिलाफ जो एफआईआर काटा वो गलत था? बदले की बात करें ना। जो गंदी जबान इस्तेमाल की है, क्या साइबर क्राइम एक्ट 2016 अली उमर खान साहब वकील है, क्या उसके दायरे में नहीं आता है? जो इखलाक से गिरी हुई बातें मेरे चेयरमैन के बारे में, कौन है? बिलावल भुट्टो जरदारी, बीबी शहीद का बेटा, आसिफ अली जरदारी का बेटा, जुल्फकार अली भुट्टो साहब का नवासा। वैसे ये सारी चीजें ठीक है, आप मुझे बताओ, इस आदमी वो वजीर खारजा, जब वो जो गलीज गंदी अखलाक से गिरी हुई जो गुफ्तगू करता था, क्या उसके ऊपर क्राइम नहीं बनता? ये बताया अली उमर खान साहब कि मुकदमा गलत है, वो जो एफआईआर है साइबर क्राइम को गलत है। आपने जो शराब की बोतल डाल दी ना दरमियान में, वो मेरा ख्याल गलत है। वो कसम खाते हैं कि जी मैंने कभी शराब पी नहीं, तो उसकी कसम पे एतबार कर लिया आपने।
وہ جس گیٹ نمبر 4 کی کنڈی کھولتے ہوئے بند کرتے ہوئے وہ تختے نہیں تھے، 16 مرتبہ وزیر پہ ان کے ساتھ غداری کر لی اس نے. یہ ان کا عمران خان صاحب کا ساتھ دے گا؟ تو آپ نہیں چھوڑیں گے؟ یہ سب سے بڑا سلطانی گواہ بنے گا. یہ لکھ لیں میری بات. شیخ رشید، فواد چودھری، شاہ محمود قریشی، اسد عمر، یہ نام بتا رہا ہوں آپ کو سارے، یہ سارے کے سارے. یہ ویسے آپ کا اندازہ ہے یہ انفارمیشن؟ میں آپ کو میری انفارمیشن بھی ہے اور میں ان کو جانتا بھی ہوں. انفارمیشن کا سورس کیا ہے؟ انفارمیشن کیسے ہو سکتی؟ آپ اپنا سورس بتاتے ہو کسی کو؟ نہیں، ویسے یہ سب وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار؟ میں آپ کو بتاؤں کہ جو شخص گیٹ نمبر 4 کی بات کرتے کرتے تختے نہیں تھے اور آج وہ جو نا وہ اس پٹلی پہ چل پڑے، سوال وہ سب یہ وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار ہیں؟ آپ کا خیال ہے؟ جی میرا خیال میں تیار ہیں. تیار ہے یہ. اور عمران خان صاحب کے خلاف گواہی دیں گے؟ یہ بالکل اس کے خلاف گواہی دیں گے. کون کون؟ شیخ رشید، فواد چودھری، اسد عمر اور آپ کا شاہ محمود قریشی. یہ لکھ لیں، ان سب کے چاروں کا نام بتا دو آپ کو. یہ سلطانی گواہ بنیں گے اور یہ علی محمد خان صاحب کو اگلے شو میں پر آپ بلائیں گے، پھر یہ سامنے کے. نمبر 1 بات. دوسری بات یہ کہ عارف علوی ان کے ارکسوں تنگ ہو کے وہ استعفیٰ دے گا. یہ کیسے؟ یہ انفارمیشن ہے یا ویسے یا آپ نجومی ہو گئے؟ جی میرے معلومات ہے. یہ دے گا استعفیٰ. انفارمیشن ہے؟ ہاں میرے انفارمیشن ہے. یہ استعفیٰ دے گا. یہ استعفیٰ دے گا ان کی حرکتوں کو دیکھ کے، کیونکہ روزانہ جو کرتے ہیں. آپ مجھے ایک بات سر، حرکتیں کیسے دیکھیں؟ صدر بنایا انہوں نے اور صدر ایک موزد پیشہ ہے، وہ خود ڈاکٹر ہے، سمجھدار آدمی. یہ آج جو خط لکھوائی وہ بھی نہیں لکھوایا ہے، اس غریب کو پتہ ہی نہیں ہے وہ کون سا آئین. اب بتائیں نا علی محمد خان صاحب، میں بار بار سوال کر رہا ہوں، یہ کون سا آرٹیکل کے تحت آئین کو پروٹیکٹ کرنا؟ ویسے آپ میرے اور آپ کی سب کی مجھے آپ کی ویسے گفتگو سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ شیخ رشید کو نہیں سپیئر کریں گے، نہیں چھوڑیں گے آپ؟ شیخ رشید کو چھوڑنا بھی نہیں چاہیے. شیخ رشید کو، ایسے لوگوں کو جو اتنی گندی اور گری ہوئی اور میرے چیئرمین کے گریبان تک کریں گے. میں تو مجل کا سوچ رہا ہوں کہ مجل اس کو جانا چاہیے، پتہ چلے مجل. اور پھر ایک شخص جو پاکستان کا وزیر داخلہ رہا ہے اور وہ پولیس والوں سے گلے مل کی جس طرح ہو رہا تھا، وہ پولیس والے بھی لعنت دے رہے ہوگا کہ یہ وزیر داخلہ تھا ہمارا، یہ پاکستان کو پروٹیکٹ کر رہا تھا، یہ رو رہا تھا پورا. سوال یہ ہے، میں جھوٹے مقدمہ کے خلاف ہوں، بالکل نہیں ہونے چاہیے. مگر آپ مجھے عامر ڈوگر کا نہیں پتا، کیونکہ میں صبح سے کمیٹی میں اجلاس میں تھا، میں نے نہیں دیکھا ہے. علی صاحب یہ فرمائیے گا سر، یہ مندوخیل صاحب کے انکشافات آپ نے ملاحظہ کر لی، وہ کہتے ہیں یہ سارے سلطانی گواہ بننے والے ہیں. یا تو یہ میرا خیال ہے کوئی سوچ سمجھ کے بات نہیں کر رہا ہے، یا کوئی انتہائی سوچ سمجھ کے بات کر رہے ہیں. پھر نہیں، آپ کا تو بڑا سنجیدہ پروگرام ہے، لیکن ٹھیک ہے، کبھی کبھی ایسی مذاق ہی کرتے ہیں تو میں تو اس کو مذاق ہی سمجھوں گا، کیونکہ ظاہر ہے بڑے ذمہ دار لوگوں کے نام لیے ہیں. لیکن جہاں تک اسد عمر صاحب کا، شاہ جی کا، یا انہوں نے فواد بھائی کی بات کی ہے، وہ تو دیکھیں، وہ تو ہمارے مین پلیئرز ہیں، انشاءاللہ وہ کھڑے رہیں گے، اس کی فکر یہ نہ کریں. ایک بات پہ البتہ مجھے اعتراض ہے کہ جس طرح سے ایڈریس کیا ہے شیخ صاحب کو، شیخ رشید کی گفتگو سے آپ ڈس ایگری کریں، میں سمجھتا ہوں الفاظ کا چناؤ ان کا بہتر ہونا چاہیے بعض چیزوں پہ، لیکن جس طریقے سے الفاظ کے چناؤ کیا سر سنیں نا، جس طریقے سے پھر انہوں نے کہا نہیں چھوڑیں گے، فلانا کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، دیکھیں یہ بھی کوئی سیاسی بات نہیں ہے، خاص کر یہ خود وکیل بھی ہیں، نامناسب بات ہے. ہاں اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے تو ان پہ آپ مقدمہ کریں، اس کو فیس کریں گے. لیکن اگر آپ کا یہ خیال ہے کہ اتنے پرانے یہ سائبر کرائم کے تحت نہیں آتا ہے، آپ وکیل بتا دیں مجھے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ شیخ رشید کو آپ جھکا سکیں یا ان کو ڈرا سکیں. اس نے 75 سال کی عمر میں اور کیا بنانا ہے. میں سمجھتا ہوں اس کا صرف ایک قصور ہے. ویسے چوئی صاحب لوور مڈل کلاس کا آدمی اتنا اوپر کیسے پہنچ گیا ہے، یہ بڑے بڑے سیاستدانوں سے برداشت نہیں ہوتا ہے. کیا بولا دوبارہ بولے، کیا بولا دوبارہ بولے علی محمد خان صاحب؟ ہاں او بھائی، ایک شخص جمچگری میں ماسٹر ہے، پاؤں پڑھنے میں ماسٹر ہے، دغا بازی میں ماسٹر ہے، جھوٹ میں ماسٹر ہے، اور یہ جو گندی زبان استعمال کر رہا تھا، اسی وجہ سے تو عمران خان صاحب نے اس کو وزیر داخلہ بنایا. اچھا، ویسے وقت ختم ہو گیا. میں دونوں مہمانوں کا شکر گزار ہوں، اور خاص یہاں پہ چھوٹی سی بریک کے بعد سردار مہتاب خان عباسی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ہمارے ساتھ سردار مہتاب خان اس وقت موجود ہیں، سابق گورنر خیبر پختونخوا ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سابق چیف منسٹر بھی رہے ہیں خیبر پختونخوا کے. سردار صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کے بیانات نے تہلکہ مچایا ہوا ہے. اب یہ فرمائیے گا کہ آپ کی پارٹی کا خیال یہ ہے کہ کیونکہ آپ کا امیر مقام صاحب کے ساتھ اختلاف ہے تو اس لیے آپ اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ بہت شکریہ چودھری صاحب آپ کے فون کا اور آپ کی بات. آپ پہلی بات تو یہ کہ امیر مقام صاحب کسی فرد کا اگر نام ہے تو سچی بات ہے میرا اس سے کوئی اختلاف نہیں ہے.
لیکن جو وہ ہماری جماعت کے صوبائی صدر ہے، اور میں بالکل اس بارے میں بہت عرصے سے میں نے اپنی جماعت کی قیادت کو، میاں صاحب کو بھی، میاں شہباز صاحب کو بھی، ان کو میں بتاتا رہا ہوں کہ ہماری جماعت جو ہے وہ جب سے آپ نے قیادت کی تبدیلی کی ہے، وہ صوبے کی بڑی جماعت تھی، اب وہ اپنی تبدیلی آ رہی ہے، اور اس میں مسلم لیگ کے نام کا خاتمہ کیا جا رہا ہے. یہ ایک ذاتی جماعت کے طور پر اس کو پیش کیا تو نتیجہ میں بڑی تباہی آئے گی. اور مسلم لیگ جو اور آپ میر مقام صاحب کو اس کا ذمہ دار سمجھتے ہیں؟ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میر مقام صاحب جان بوجھ کے پارٹی کو ڈیمیج کر رہے ہیں خیبر پختونخوا میں؟ دیکھیں، صرف امیر مقام صاحب نہیں ہے بلکہ ساری صوبائی قیادت جو ان کے حوالے سے بنی ہے، وہ سب کا یہ خیال ہے کہ انہوں نے مسلم لیگ کو تباہ کر دیا ہے. اور یہ میں بالکل اپنے یقین کے جو شواہد نظر آتے ہیں کہ وہ اس جماعت کو انہوں نے ایک سازش کے تحت ختم کیا. اور وہ سازش یہ تھی کہ وہ مسلم لیگ جو صوبے کی بڑی جماعت تھی، چاروں صوبے میں اس کی پریزنس تھی، اس کو ڈائلیوٹ کر دیا گیا اس صوبے سے، اور سندھ میں بھی اس کو ختم کر دیا گیا ہے، اور بلوچستان میں بھی ہماری اس وقت کی قیادت تھی، وہ کچھ بڑے عزت والے لوگ تھے، ان کو ذلیل کر کے نکالا گیا، تذلیل کی گئی ان کو. اور پھر اس کو صرف پنجاب تک محدود کیا جائے. وہ ایسے ہی ہو رہا ہے. آج مسلم لیگ کے صوبے سے چھوٹی جماعت ہوگی، ایک صوبے کی بڑی جماعتوں میں شمار ہوتا تھا، اس صوبے میں بڑی جماعت تھی، اس کو ایک بڑے ڈیزائن اس کو تباہ کیا گیا. سازش، اور اس میں یہ سازش کر کون رہا ہے؟ کیونکہ 3 صوبوں کی بات آپ نے کی ہے، اور یہ کس کے ساتھ مل کے سازش کر رہا ہے اور کس کو فائدہ ہے اس کا؟ دیکھو، اس کا فائدہ تو پاکستان میں سیاسی نظام کے جو اس سیاسی نظام کو جنہوں نے اپنے قبضے میں رکھا 15 سال سے، یہ ان کا کام تھا. اور انہیں اپنے بندے میں اپنی اس بات کو بالکل کھل کے اس لیے کروں کہ بڑے عرصے تک میں انتظار کرتا رہا کہ یہ جماعت جو ہے وہ اپنے لیڈرشپ ان چیزوں کو سنے گی، دیکھے گی، لیکن کوئی سننے کے لیے تیار نہیں تھا کوئی. اس لیے کہ غالباً یہ بھی ہماری قیادت میں یہ بات مجھے نہیں لگا کہ ان کے ذہن میں کہ یہ ملک کی بڑی جماعت تھی، آج اب محدود کر دی گئی ہے اور اس کو ایک صوبے میں شرنک کر دیا گیا ہے. یہ اب چند اضلاع کی جماعت رہ گئی، جبکہ یہ سال سے لے کر یہ ڈی خان تک اور ہزارہ ڈویژن کے ہر کونے تک اس جماعت کا وجود تھا. ایک زمانے میں ہمارے پاس 32 ہمارے صوبائی اسمبلی کے اراکین اسمبلی ہوتے، پر اس کے بعد وہ کب بھی ہوئے، لیکن اب تو وہ 4-5 کی تعداد میں رہ گئے. اور مجھے خطرہ ہے کہ آئندہ یہی اگر صورتحال رہی تو آج اس ملک کے جو جماعت کے جو جماعت کے مسلم لیگ کے جو ساتھی تھے، جنہوں نے اس جماعت کو اپنی جان دی، اپنی جوانی کی عمر دی ہے، وہ آج سائیڈ لائن پہ ختم ہو گئے، اور ان کو وہ دوسری جماعتوں میں چلے گئے. اور وہ لوگ جو آگے جو کہ اس جماعت کی کسی فکر اور نظریے سے تعلق نہیں تھا ان کا، صرف اپنے مال کے لبانے کا اچھا یہ فرمائیے سر، یہ پلیٹ فارم. یہ جو حالات ہے، کیا آپ نے میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف اور مریم صاحبہ کو بتائے تھے کہ یہ حالات ہو رہے ہیں اور جان بوجھ کے پارٹی کو ڈیمیج کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں، تو میں تو صرف 2 جو ہمارے سینئر لیڈرز ہیں، نواز شریف صاحب اور جو شہباز شریف صاحب ہیں، ان کے تو نوٹس میں لائے، اور انہیں تک لکڑی کو لانا تھا. باقی تو کسی کو ہمارا ضرورت نہیں تھی لانے کی. جو ہماری جماعت جن کے ساتھ ہم نے اپنی زندگی کا بہترین وقت گزارا ہے، جنہوں نے جماعت کو اس ملک میں بھی قائم کیا اور صوبے میں بھی قائم کیا، جو اس کے پائنیئر ممبرز میں تھے، اس کے فاؤنڈنگ ممبرز میں تھے، ہم نے اپنی زندگی کا بہترین وقت اس کو دیا. اور مجھے اس بات کا بھی اعتراف کرنا ہوگا کہ یہ بھی بہت کچھ دیا، لیکن میں آپ کو یہ یقین دلا سکتا ہوں کہ ہم نے اس جماعت کو اپنی ایک پیشنس کے ساتھ اس کو کھڑا کیا، ایک جذبے کے ساتھ اس کو کھڑا کیا. اس کو دیکھ نامی دی اور وری دی، شہرت دی، اس کو اپنی کمائی کا ذریعہ نہیں بنایا ہم نے اپنے. یہ بات میں بالکل دعوے سے کہہ سکتا ہوں. اگر کوئی مجھ پہ یہ کوئی الزام لگا دے کہ اچھا یہ فرمائیے سر، یہ جو مریم نواز صاحبہ کی قیادت ہے، وہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے اس وقت اور پوری پارٹی کی تنظیم سازی کر رہے ہیں، تو آپ ان کا یہ اختیار جو ہے یا ان کا یہ رول ہے اس کو ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے؟ دیکھیے، ہمیں تو اس سچی بات ہے کہ اس بات کا علم نہیں ہے کہ یہ فیصلہ تو ٹھیک ہے پارٹی
क्यादत ने किया तो तनकीद करने के लिए मैं नहीं समझता कि मैं इस वक्त कोई इस पार्टी के अंदर ऐसी चीज पैदा करूं, लेकिन मैं कहता हूं जो भी जिसको भी जिम्मेदारी है उसको अब जमात को इस सूबे में ये फैसला करना होगा कि क्या इसको हमने आउटसोर्स करना है या इसको दोबारा रिहेबिलिटेट करना है। तो रिहेबिलिटेट करने का हमारी जमात की क्यादत करेगी तो उसका एक ही तरीका है कि वो जो मौजूदा सूबाई क्यादत है इसको खत्म किया जाए, इसको हटाया जाए, इसको दूर किया जाए, यानी अमीर मुकाम साहब को हटाया जाए। इसका कोई ताल्लुक नहीं है। मैंने सारी क्यादत की बात की। देखिए, नाम लेना मेरे लिए, मुझे खुद शर्म आती है सर नाम लेते। मैंने बात तो वही है ना सर, तो सर सदर तो वही है ना। जाहिर अगर आप कहते हैं कि क्यादत को हटाया जाए तो ये तो नहीं हो सकता कि नीचे से सबको हटा दिया जाए, सदर वहां पे रहे। देखिए, सारी क्यादत की बात कर रहा हूं, मैं क्यादत की बात करूं तो मैं उन्हीं लोगों की बात कर रहा हूं कि जो कल डिक्टेटर की जेब में बैठे हुए थे, उसके जिंदा पे उसके साथ थे, इंक्लूडिंग दफनाने के अमीर मुकाम साहब। ठीक, ये वो भी शामिल है। उसके ये फरमाइएगा भाई के बड़ा यहाँ पे ढांचा खड़ा किया हुआ है जी। ये खाली अमीर मुकाम साहब का मैंने नाम आपने लिया तो कौन से सेक्रेटरी, नाम क्या है उनका? सूबे का जनरल सेक्रेटरी है जी। देखिए, मैं नाम लेता हूँ, अच्छा नहीं लगता। अच्छा सर, फरमाइएगा मरियम साहब एबटाबाद में आ रही है, कन्वेंशन कर रही है, उन्होंने आपको इनवाइट किया? ठीक, मरियम साहब ने आपको इनवाइट किया सर? अब जमात में नहीं, हमें किसी ने इनवाइट नहीं, पूछा तक नहीं है। और उनका ख्याल है कि हमको जमात में वो नौकर हैं जो हाथ बांधे हुए खड़े हो जाते हैं। दिस इज रॉन्ग, वी आर नॉट दोज पीपल। में से नहीं है, किसी को गलत फहमी होनी होगी कि हम हाथ बांध के खड़े करने में, हमने तो किसी ने रास्ता तक भी नहीं किया। जब मियां नवाज शरीफ साहब इस शहर में आते थे या सूबे में आते थे, अपना हर इंतखाबी जलसा यहां से शुरू करते थे, उनका हर एहतजाजी प्रोग्राम यहां से शुरू होता है आपके पास। और मुझे इसका आजाद हासिल है कि हमने, आप जाएंगे मरियम साहबा के कन्वेंशन में या नहीं जाएंगे? जितने बड़े मियां नवाज शरीफ, देखिए हमें तो इस क्यादत के किसी मुस्लिम लीग के दफनाने का कल कोई कन्वेंशन है, उसमें तो हम शामिल नहीं होते। इसका जिंदा रखने का कोई मंसूबा हो तो उसमें शायद मैं सोच लूंगा, देख लूंगा। तो आपका ख्याल है कि मरियम साहबा एबटाबाद में मुस्लिम लीग को दफन करने के लिए आ रही? देखिए, मैंने तो ये बात आप अपनी जुबान में जो कह रहे हैं मैंने वो नहीं कहा, लेकिन मुझे समझता कि मुस्लिम लीग दफन हो रही है, ये बात मैं बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में कह रहा हूं। और ये हमारी क़यादत को समझना चाहिए, ये मियां नवाज शरीफ साहब को समझना चाहिए। मेरा एक एहतराम का रिश्ता उनसे हमेशा में वाकईतन मैं बेस्ट आउट इसलिए हो रहा हूँ कि मैं समझता हूँ कि जो ये उससे ज्यादा जो आपने जमात की बात कर ली, इससे ज्यादा इस मुल्क के बारे में फिक्रमंद हो। ये पॉलिटिकल पार्टीज ही असल में सच्ची बात है कि इस मुल्क की आज तबाही की जिम्मेदारी के अंदर शरीक रही है, उसमें सारी जमातें शामिल, मेरी जमात भी शामिल रही है। तो ठीक, अच्छा सर ये फरमाइए आखिरी सवाल आपसे कि आपने एक इल्जाम लगाया है कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बुज़रा हैं वो करप्शन कर रहे हैं, माल बना रहे हैं, क्या आपके पास इंफॉर्मेशन है या आपका कोई ख्याल है ये? लेट मी टेल यू, मैंने ये कहीं भी नहीं कहा, और आप बिल्कुल मेरी बात को दोबारा सुन लें। मैंने कभी ये इल्जाम नहीं लगाया कि हमारी कैबिनेट जब काबीना मुस्लिम लीग की कोई करप्शन करे, मैंने ये नहीं कहा। मैंने कहा कि इस 2022 में पाकिस्तान का जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इंडेक्स आया हुआ है वो नीचे गिरा है, हमारा जो रेटिंग है करप्शन में। तो ये मैंने कहा कि वो इस वक्त भी जारी है, और इस हुकूमत के वही स्टेटस इसका जारी, बल्कि तनज़्ज़ुल आया है। दिस व्हाट आई सेड, मैंने किसी को इल्जाम नहीं लगाया, मैंने ओवरऑल बात की है। ठीक हो मेहता साहब, आपका बहुत शुक्रिया। ख्वाजा साहब आपने गुफ्तगू सुनी, फैसला आपने खुद करना है। अल्लाह ताला आप और आपके अहल खाना को किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।